अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। मैं हूं अनीता से। 31 मार्च अफगान मुहाजिरीन को दी गई डेडलाइन ख़त्म हो चुकी है और 1 अप्रैल से इनके खिलाफ एक क्रैकडाउन जो है हुकूमत पाकिस्तान की जानिब से वो किया जा रहा है। ऑल्दो ये क्रैकडाउन जो है बहुत ज़्यादा हमें सुस्त रवि का शिकार जो है नज़र आ रहा है, क्योंकि 1 अप्रैल को हमने देखा कि कुछ ऐसी खबरें आई जिनको देख के ये लग रहा था कि शायद हुकूमत पाकिस्तान की जानिब से अफगान मुहाजिरीन को 10 दिन की मोहलत दे दी गई है। और अभी हम यही देख रहे हैं कि वाकई में जो हुकूमत पाकिस्तान की जानिब से इस हवाले से कोई प्रॉपरली तस्दीक नहीं की गई थी कि क्या उन्होंने अफगान मुहाजिरीन को 10 दिन की जो है मोहलत दी है या नहीं दी, लेकिन जो ऑपरेशन था जो हुकूमत पाकिस्तान की जानिब से क्रैकडाउन किया जाना था उस हवाले से हमने देखा है कि काफ़ी जो है वो सुस्त रवि दिखाई जा रही है, क्योंकि अभी भी अफगान मुहाजिरीन का एक बड़ा जो नंबर है वो पाकिस्तान में मौजूद है। कुछ आदाद शुमार के मुताबिक ये बताया जा रहा है कि 21 लाख अफगान मुहाजिरीन जो कि रजिस्टर्ड हैं, गैर रजिस्टर्ड हैं, वो पाकिस्तान में मौजूद हैं। लेकिन हुकूमती जो आदाद शुमार है उनके मुताबिक ये बताया जा रहा है कि 30 लाख अफगान मुहाजिरीन पाकिस्तान में मौजूद हैं। तो एक बड़ी तादाद जो है अफगान मुहाजिरीन के पाकिस्तान में अगर अभी भी मौजूद है तो ये जो सिलसिला है उनको वापस भेजने का बहुत ज़्यादा सुस्त रवि का शिकार है। इसमें अगर तेज़ी ना दिखाई गई तो अभी भी ये जो एक बड़ा नंबर है पाकिस्तान में मौजूद है और शायद इसको भेजने में काफ़ी जो मुश्किलात हैं वो देखनी पड़े। हुकूमत का ये दावा है कि इस साल के आखिर तक हम ये जो 30 लाख अफगान मुहाजिरीन हैं इनको वापस भेज के रहेंगे। लेकिन इस हवाले से अभी जो है ये कहा जा रहा है कि मंडे से यानी कि कल से इस हवाले से जो है वो तेज़ी देखने में आएगी और जो अफगान मुहाजिरीन रज़ाकाराना तौर पर वापस अगर जा रहे हैं तो उनको खैर मकदम किया जाएगा, लेकिन अगर जो नहीं जाएंगे उनको ज़बरदस्ती जो है पकड़कर अफगानिस्तान भेजा जाएगा। लेकिन अभी भी हम देख रहे हैं कि बड़े पैमाने पर जो है वो गिरफ्तारियां जारी हैं। ऐसा नहीं है कि हुकूमत पाकिस्तान की जानिब से कोई नरमी दिखाई जा रही है। हम देख रहे हैं कि हर तरफ जो है इस हवाले से क्रैकडाउन जो है वो किया जा रहा है डिफरेंट शहरों में, डिफरेंट सूबों में। तो इस हवाले से कुछ अदाद शुमार जो मेरे सामने आए हैं मैंने सोचा वो मैं आपके सामने रख देती हूँ कि अभी भी जो है अफगान मुहाजिरीन को जो है वो डिपोर्ट किया जा रहा है। लेकिन ये जो सिलसिला है ये भी सुस्त रवि का शिकार है, लेकिन यानी कि कल से मंडे से इसमें जो है हमें मज़ीद तेज़ी जो है वो देखने को मिल सकती है। ख़बरें आ रही हैं कि रावलपिंडी इस्लामाबाद से जो 190 लोग जो हैं उनको होल्डिंग सेंटर्स में जो है मुंतकिल कर दिया गया है। आपको पता है कि डिफरेंट सूबों में, शहरों में जो है होल्डिंग सेंटर जो है वो बना दिए गए हैं और जो अफगान मुहाजिरीन जिनको गिरफ़्तार किया जा रहा है, जिनके पास अब डॉक्यूमेंट्स नहीं है या जिनके पास अफगान सिटीज़न कार्ड है, उनको जो है पकड़कर अब कैंप्स में मुंतकिल किया जा रहा है। क्योंकि अब जो लोग हैं ये बताया जा रहा है कि वो अब गायब भी हो रहे हैं, यानी कि एक बड़ी तादाद लोगों की जो है वो अब पता ही नहीं चल पा रहा कि आखिर वो कहाँ गए हैं। शायद वो हुकूमत के इस डर से, इस इक़दाम से जो है वो अब छुप रहे हैं। लेकिन हुकूमत पाकिस्तान की जानिब से जो है वो जो मशीनरी है वो हरकत में लाई जा रही है और उनकी जो है मैपिंग की जा रही है और उनकी पकड़ धकड़ जो है वो जारी है। रावलपिंडी इस्लामाबाद से 190 जो लोग हैं वो कैंप्स में मुंतकिल किए जा चुके हैं। लाहौर से खबर आ रही है कि 1300 से ज़ायद जो अफगान मुहाजिरीन हैं उनको डिपोर्ट कर दिया गया है, यानी कि तोरखम के रास्ते से उनको वापस अफगानिस्तान भेज दिया गया है। इसके अलावा अटक से बताया जा रहा है कि 200 से ज़ायद जो अफगान मुहाजिरीन हैं उनको डिपोर्ट कर दिया गया है। फैसलाबाद से 50 और बहावलपुर से 47 जो अफगान बाशिंदे हैं उनको डिपोर्ट कर दिया गया है और इन तमाम लोगों को जो है वो चमन और तोरखम के रास्ते से जो है वो वापस भेजा जा रहा है। आपको पता है कि डिफरेंट जो है होल्डिंग सेंटर्स कायम कर दिए गए हैं, वहाँ पर हर तरह की जो फैसिलिटीज़ हैं वो रखी गई हैं, चाहे वो खुराक है, तिब्बी सहूलियात हैं, हर तरह से जो है वहाँ पर उनको फैसिलिटीज़ दी जा रही हैं ताकि उनको बाइज़्ज़त तरीके से जो है वो वापस भेजा जाए। क्योंकि आपको पता है कि इस हवाले से काफ़ी जो है हुकूमत पाकिस्तान को तनकीद का निशाना भी बनाया जाता रहा है कि जो अफगान मुहाजिरीन हैं उनके साथ जो है बदसलूकी की जा रही है। लेकिन हुकूमत पाकिस्तान ये मेक श्योर कर रही है कि इस तरह का कोई भी जो है वाक़या पेश ना आए जिसकी वजह से हुकूमत पाकिस्तान पर जो है वो तनकीद की जाए। और इस हवाले से जो है अफगान मुहाजिरीन को बहुत ही बाइज़्ज़त तरीके से प्रॉपर्ली फैसिलिटीज़ दे के जो है उनको अफगानिस्तान रवाना किया जा रहा है। अगर हम होल्डिंग सेंटर्स की बात करें तो टोटल जो है 54 जो कैंप्स हैं वो कायम कर दिए गए हैं और खैबर पख्तूनख्वा में जो है सबसे ज़्यादा होल्डिंग सेंटर जो है वो कायम किए गए हैं। क्योंकि आपको पता है कि खैबर पख्तूनख्वा में एक बड़ी तादाद जो है अफगान मुहाजिरीन की मौजूद है और इस हवाले से जो वहाँ के चीफ मिनिस्टर अली अमीन गंडापुर उन्होंने पहले ही कह दिया है कि वो अफगान मुहाजिरीन को जो है वो ख़ुद से नहीं भेजेंगे। हाँ, अगर अफगान मुहाजिरीन ख़ुद रज़ाकाराना तौर पर अगर वापस चले जाते हैं तो वो जो है उनको खैर मकदम करेंगे, लेकिन ख़ुद से जो है वो अफगान मुहाजिरीन को वापस नहीं भेजेंगे। और इस हवाले से आपको पता है उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की है। उन्होंने यही कहा है कि अफगान जो तालिबान है उनके साथ मुज़ाकरात किए जाएँ, हालात जो हैं वो तभी सेटल्ड होंगे। अदरवाइज़ जो ये तरीक़ेकार है हुकूमत पाकिस्तान का कि अफगान मुहाजिरीन को
زبردستی بھیجنے کا یہ جو ہے ہمیں شاید مشکلات میں ڈال سکتا ہے۔ تو انہوں نے یہی کہا ہے کہ افغان طالبان کے ساتھ جو ہے مذاکرات کیے جائیں، اس طرح سے جو ہے افغان مہاجرین کو واپس نہ بھیجا جائے، یعنی کہ وہ افغان مہاجرین کے جو ہے وہ حق میں بات کرتے ہوئے ہمیں نظر آئے ہیں۔ تو خیر جیسا کہ میں نے بتایا کہ KPK میں سب سے زیادہ جو ہے افغان مہاجرین موجود ہیں، تو وہاں پر جو ہے 43 یعنی کہ 43 جو ہولڈنگ سینٹرز ہیں وہ قائم کیے گئے ہیں۔ پنجاب میں ٹوٹل جو ہیں وہ 10 ہیں، اور بلوچستان میں جو ہے ایک ہولڈنگ سینٹر جو ہے وہ قائم کیا گیا ہے، اور تمام جو لوگ جن کو پکڑا جا رہا ہے ان کو جو ہے ان ہولڈنگ سینٹر میں جو ہے وہ رکھا جا رہا ہے، ان کی پراپرلی جو ہے ان کا ڈیٹا مرتب کیا جا رہا ہے، کیونکہ اس سے پہلے بھی حکومت پاکستان کی جانب سے یہ جو مہم جو ہے وہ شروع کی جاتی تھی، لیکن پھر بھی جو افغان باشندے جو افغانستان واپس جاتے تھے وہ پھر پاکستان آ جاتے تھے۔ تو اس دفعہ جو ہے پراپرلی ویریفیکیشن کی جا رہی ہے کہ یہ جو افغان باشندے جو افغانستان جا رہے ہیں جب یہ واپس آئیں گے تو ان کو پاکستان میں آنے نہیں دیا جائے گا، اور خاص کر وہ لوگ جن کو خود جو ہے گرفتار کر کے واپس بھیجا جا رہا ہے ان کا تو پاکستان میں واپس آنا ناممکن لگ رہا ہے۔ اور اگر ہم KP میں اگر بات کریں تو وہاں پر اب میپنگ جو ہے وہ بڑے پیمانے پر شروع کی جا چکی ہے، کیونکہ میں نے آپ کو بتایا ہے کہ بہت سارے افغان مہاجرین جو ہے وہ اب چھپ رہے ہیں، وہ غائب ہو رہے ہیں، اور کچھ تو ایسے ہیں جو ابھی تک اپنے کاروبار بھی جنہوں نے بند نہیں کیے، تو ان کے اب جو کاروبار ہیں وہ بھی ضبط کیے جا رہے ہیں، جائیدادیں ان کی ضبط کی جا رہی ہیں، یعنی کہ ان کو جو ہے وہ زبردستی اب واپس بھیجا جا رہا ہے۔ یعنی کہ ابھی تک جو ہے حکومت پاکستان کی جانب سے جو اقدام کیے جا رہے ہیں افغان مہاجرین کی جانب سے ان کو جو ہے بہت زیادہ سیریس نہیں لیا گیا تھا۔ شاید ان کو یہی لگ رہا تھا کہ پہلے کی طرح حکومت پاکستان جو ہے وہ اس بار بھی کچھ رعایت دے گی، لیکن ابھی تک جو ہے حکومت پاکستان کوئی رعایت نہیں دے رہی ہے، ابھی تک جو ہے یہ سلسلہ جاری ہے، اور میپنگ جو ہے وہ شروع کی جا چکی ہے۔ اور پشاور کی اگر ہم بات کریں تو 1,60,000 سے زائد جو ہے سٹیزن کارڈ جو رکھتے ہیں ان کی اب نشاندہی کر لی گئی ہے، یعنی کہ 1,60,000 لوگ ایسے ہیں جن کے پاس کارڈ موجود ہے افغان سٹیزن کارڈ، ان کو جو ہے ان کی نشاندہی کر لی گئی ہے، اور اب جو ہے ان کی پکڑ دھکڑ جو ہے وہ جاری ہے۔ اور پنجاب میں جو ہے 67,000 سے زائد باشندے جو ہیں وہ غائب ہو چکے ہیں، یعنی کہ ایک بڑی تعداد جو افغان مہاجرین کی، یعنی کہ وہ کسی کو پتہ ہی نہیں ہے کہ وہ کہاں گئے ہیں، وہ اس ڈر سے جو ہے وہ چھپ گئے ہیں کہ حکومت پاکستان جو ہے ان کو زبردستی پکڑ کر جو ہے افغانستان بھیج دے گی، اس حوالے سے جو ہے وہ اب غائب ہو چکے ہیں۔ تو ان کو جو ہے پکڑنے کے لیے اب حکومتی مشینری جو ہے وہ حرکت میں آ چکی ہے، اور پراپرلی جو ہے ان کا اب سراغ لگایا جا رہا ہے۔ اور اس کے علاوہ اگر ہم بات کریں بلوچستان کی تو اس میں 5 روز میں جو ہے 54 افغان مہاجرین کو جو ہے وہ چمن کے راستے افغانستان واپس بھیج دیا گیا ہے، یعنی کہ ڈیفرنٹ صوبوں کی میں بات کر رہی ہوں، ڈیفرنٹ شہروں کی بات کر رہی ہوں کہ وہاں پر جو ہے افغان مہاجرین کو جو پکڑنے کا سلسلہ ہے وہ جاری ہے، کیونکہ کامنٹ سیکشن میں بہت سارے لوگ بولتے ہیں کہ ابھی تک کراچی میں جو ہے وہ آپریشن نہیں ہو رہا، فلاں جگہ پہ نہیں ہو رہا، نہیں ابھی آہستہ آہستہ جو ہے وہ آپریشنز کیے جا رہے ہیں، کراچی میں بڑے پیمانے پر آپریشن کیا جا رہا ہے، اسلام آباد راولپنڈی میں آپریشن جو ہے وہ کیے جا رہے ہیں، اور اس حوالے سے جو ہے بڑی تعداد میں جو ہے افغان مہاجرین کو پکڑا جا رہا ہے، اور ابھی آنے والے دنوں میں جو مزید جو ہے ہم تیزی اس میں دیکھیں گے۔ اور ابھی جو ہے افغان مہاجرین جو کہ چھپتے پھر رہے ہیں ان کے حوالے سے جو ہے وہ بہت جلدی خبر آ جائے گی کہ ان کو جو ہے وہ ان کی نشاندہی کر لی گئی ہے اور ان کو واپس جو ہے وہ بھیج دیا گیا ہے۔ اور اس کے علاوہ اگر ہم بات کریں 2023 سے اب تک جو ہے کتنے افغان باشندے جو ہیں وہ پاکستان سے جا چکے ہیں، تو یہ بتایا جا رہا ہے کہ 8 لاکھ ایسے افغان مہاجرین ہیں جو کہ رضاکارانہ طور پر جو ہے افغانستان واپس جا چکے ہیں، کیونکہ جیسے کہ میں نے آپ کو بتایا ہے کہ یہ سلسلہ ابھی سے جو ہے شروع نہیں کیا گیا، یہ 2023-2001 سے جو ہے یہ سلسلہ جو ہے شروع کیا گیا ہے افغان مہاجرین کو واپس بھیجنے کا، کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ پاکستان میں جو دہشت گردی کے واقعات ہو رہے ہیں اس حوالے سے پاکستان جو ہے وہ اپنے ملک کو جو ہے وہ پیسفل بنانا چاہ رہا ہے، اور اس حوالے سے جو افغان مہاجرین ہیں ان کو واپس بھیجنے کا جو سلسلہ ہے وہ حکومت پاکستان کی جانب سے جو ہے وہ اپنایا گیا ہے، تاکہ پاکستان کو جو ہے وہ دہشت گردی سے جو ہے وہ فری کیا جا سکے۔ اور 2002 سے 2005 تک کی اگر ہم بات کریں تو 30 لاکھ افغان مہاجرین جو ہیں ان کو بھیجا جا چکا ہے، اور یہ جو سلسلہ ہے یہ ابھی تک جو ہے وہ جاری ہے۔ حکومت پاکستان کا یہ موقف ہے کہ افغان جو باشندے پاکستان میں موجود ہے اب ان کو افغانستان جو ہے بھیجا جائے، یعنی کہ پاکستان میں کوئی بھی افغان باشندہ موجود نہ رہے، کیونکہ ان کا اپنا ملک جو ہے وہ موجود ہے افغانستان، جہاں کی معیشت بھی اب ٹھیک ہو چکی ہے، وہاں کے حالات بھی ٹھیک ہو چکے ہیں، یعنی کہ وہاں کی جو اپنی گورنمنٹ ہے وہ اس چیز کا جو ہے وہ کہہ چکی ہے کہ اب ہمارے حالات ٹھیک ہیں۔ تو حکومت پاکستان کی جانب سے یہ موقف اپنایا گیا ہے کہ جب ان کے ملک کے حالات ٹھیک ہیں تو وہ یہاں پر کیا کر رہے ہیں، ان کو اب یہاں سے واپس جانا چاہیے، اور حکومت جو ہے افغان کی وہ بھی اب خیر مقدم کر رہی ہے اپنے لوگوں کا،
तो फिर अब ये वक्त आ चुका है कि हुकूमत पाकिस्तान की जानिब से बल्कि पूरी अवाम जो है अब ये चाहती है कि अब जो अफ़गान मुहाजिरीन हैं वो वापस अफ़गानिस्तान रवाना हो जाएं। तो ये जो सिलसिला है ये काफ़ी दिनों से जारी है और अब देखने आने वाले दिनों में इसमें मज़ीद तेज़ी आएगी, क्योंकि हुकूमत के जो इदारे हैं, जो मुतालिका इदारे हैं, सिक्योरिटी फोर्सेस हैं, पुलिस अफसरान हैं, वो बाकायदा तौर पर जो है वो खुफिया ऑपरेशंस भी कर रहे हैं और जो अफ़गान मुहाजिरीन छुपे हुए हैं वो भी अब बच नहीं सकेंगे। अब जो है उनका पता लगाया जाएगा और उनको डिपोर्ट किया जाएगा और उनका वापस जो है पाकिस्तान में आना नामुमकिन ही लग रहा है। और इसके अलावा आपको पता है कि कुछ और भी कैटेगरीज़ के जो अफ़गान मुहाजिरीन हैं जिनको मोहलत दी गई है, यानी कि जिनके पास POR कार्ड हैं, उनको जो है 30 जून तक जो है मोहलत दी गई है, यानी कि वो रज़ाकाराना तौर पर जो है वापस चले जाएं। अगर वो इस डेडलाइन को मीट नहीं करते तो उनको भी एक वक्त आएगा जब गैर कानूनी करार दिया जाएगा और उनको फिर ज़बरदस्ती जो है वापस अफ़गानिस्तान भेजा जाएगा। तो इस हवाले से मज़ीद हम देखते हैं कि फ़र्दर क्या रिपोर्ट्स आती हैं। जो भी रिपोर्ट्स आएंगे इंशाल्लाह वो मैं आपके साथ ज़रूर शेयर करूँगी। और आज के व्लॉग से इतना ही। मुझे अनीता को दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़।